अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहे। सिंध एपेक्स कमेटी का इजलास, कराची ऑपरेशन तेज करने, 200 प्रोसिक्यूटर्स को तैनात करने और 30 खुसूसी अदालतें बनाने का फैसला। 2 फौजी एहलकारों के कातिलों की निशानदेही करने पर रेंजर्स ने 25 लाख इनाम का ऐलान कर दिया। सिक्योरिटी एहलकारों की हलाकत, कराची के बल्दियाती इंतखाबात और डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस की FIR के पाकिस्तान में इंदराज का फैसला, मामलात क्या रुख इख्तियार करेंगे। इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाब में सादा अक्सरियत से महरूम नवाज लीग और तहरीक इंसाफ मुतहर्रिक आजाद उम्मीदवार भी मैदान में कूद पड़े। सियासी जोड़ के आगाज का अंजाम क्या होगा। और कलअदम तंजीमों की जानिब से मीडिया हाउसेस पर हमलों में तेजी, क्या पंजाब में एक कलअदम तंजीम इस हवाले से सर उठा रही है। जी नाज़रीन, आज कराची में सिंध एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ जो लगभग 5 घंटे से जायद जारी रहा है। और इस अहम इजलास के बाद सिंध के जो नए मुशीर इत्तलात हैं मौला बख्श चांडियो साहब, उन्होंने मीडिया को ब्रीफिंग दी जिसमें उन्होंने बताया कि कराची ऑपरेशन में तेजी लाई जाएगी। ये वही तेजी है जिसका हवाला गुज़श्ता रोज़ वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार साहब ने भी दिया था। इसके साथ साथ उन्होंने बताया कि सिंध में 200 प्रोसिक्यूटर्स को तैनात किया जाएगा और 30 खुसूसी अदालतें भी बनाई जाएंगी जो कि दहशत गर्दी के मुकदमात की समाअत करेंगी। जबकि इससे पहले हम ये देख रहे हैं कि बताया गया, बाकायदा अब इसका ऐलान किया गया कि शर्जील मेमन साहब से जो उनके पास वजारत थी वो बाकायदा तौर पर वापस ले ली गई है। गुज़श्ता रोज़ चौधरी निसार साहब ने यह अहम ऐलान किया कि डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस की FIR अब बाकायदा तौर पर पाकिस्तान में दर्ज की जाएगी। आखिर इस फैसले के मुज़मिरात क्या होंगे और कराची ऑपरेशन में आखिर मज़ीद कितनी तेज़ी की इस वक्त ज़रूरत है, इस पर बात करेंगे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं कराची से सीनियर तज़कियाकार नज़ीर लगारी साहब और MQM के सीनियर रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब। मैं दोनों मेहमानों को खुशामदीद कहता हूँ, शुक्रिया अदा करूँगा। लगारी साहब, मैं अगर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, अब आपका तज्जिया क्या है। आज एपेक्स कमेटी में कायम अली शाह साहब ने क्या शिकवा किया हो सकता है, रेंजर्स ने उनसे क्या शिकायत की हो सकती है जिसके नतीजे में हम ये अहम फैसले देख रहे हैं। मेरे ख्याल में शिकायत का मामला नहीं होगा। सब एक पेज पर इस मीटिंग में तो लगा है कि सब एक पेज पर हैं, क्योंकि कल का वाक़या जो था जो तिब्बत सेंटर के करीब पेश आया और जिसमें 2 फौजी एहलकार शहीद हुए, उसके बाद तो ये सूरत हाल ऐसी थी कि सबको इसकी तशवीश थी कि दहशत गर्दी का उनसर अब क्या रुख अख्तियार कर रहा है और किस तरह आगे जाना चाह रहा है। तो इस मामले पर तो मेरे ख़्याल में एक पेज पर रहे होंगे और बाद चीज़ें होती हैं। जैसे ये हुआ है प्रोसिक्यूशन का, हमारी भी शिकायत रही हैं, हम भी कहते रहे हैं कि यहाँ पर केसेस बनते हैं और जनाब वाली JITs बनती हैं और बड़ी रिपोर्टें बनती हैं और JITs जो हैं मीडिया तक भी पहुँच जाती हैं और फिर उनके ऐलान किए जाते हैं और फिर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं और फिर जिनके ख़िलाफ़ JIT बनती है वो आराम से ज़मानत लेकर छूट कर चले जाते हैं। तो क्या ये जो है ये प्रोसेस यही रहेगा, ऑपरेशन का अंदाज़ यही रहेगा कि जो है वो लोग गिरफ़्तार होते रहेंगे, फिर JITs बनती रहेंगी और फिर कोई नतीजे के बगैर ही लोग जो है आज़ाद भी रिहा भी होते रहेंगे। तो अब ये हुआ है कि जी प्रोसिक्यूशन, मेरे ख़्याल में इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस भी बहुत कमज़ोर है पुलिस का, इस पर ख़ास तवज्जो देनी चाहिए और इन्वेस्टिगेटर्स जो हैं वो माहिर होने चाहिए, उनको पता होना चाहिए किस तरह तहकीक की जाती है। वो तो एक ही चीज़, खाता खुला हुआ है, कुछ जमातों का, कुछ लोगों का, कुछ पुराने खाते उठाते हैं और फाइलों में से उठाकर लोगों के नाम डाल देते हैं और फिर उनको गिरफ़्तार कर लेते हैं, फिर दोबारा उनको फिर छोड़ देते हैं। तो ये सिलसिला जो है, अगर इस पर कोई शिकायतें होंगी तो एक दूसरे से की गई होंगी। इसी वजह से 200 प्रोसिक्यूटर का तकर्रुर जो है। ठीक है जी खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, आज नए मुशीर इत्तलात सिंध के चांडियो साहब, उन्होंने और कल जैसे मैंने हवाला दिया चौधरी निसार साहब ने भी कहा था कराची ऑपरेशन तेज होगा। तो सर MQM को क्या लगता है कितनी ज़रूरत है इसको तेज होने की और कितना तेज होगा, आखिर चल तो रहा है ऑपरेशन ऑलरेडी। ऑपरेशन जैसा कि आपके इल्म में है कि इसका मुतालबा खुद हमने किया था। ओवर द ईयर्स कराची में ये इस्लाम के नाम पर, मज़हब के नाम पर जो लेकर उसका नाम लेकर दहशत गर्दी कर रहे हैं, पूरे मुल्क में हज़ारों लोगों को उन्होंने लुक़्मे अजल बनाया और बम ब्लास्ट, खुदकश धमाके, इन लोगों ने कराची के अतराफ़ में हाइड आउट्स बना ली थी, बल्कि पूरी की पूरी बस्तियां आबाद थीं उसकी, और कोई नहीं उनको टच कर रहा था, कोई उनकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहा था, कोई उनको रोक और टोक नहीं रहा था। तो और
کراچی کے اندر ہر طرح کے کرائم، ہر طرح کی دہشت گردی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا، اور ہم پہلے سے کہہ رہے تھے کہ اگر اس کو نہ روکا گیا تو کراچی کو یہ سمجھ لیں کہ آپ آتش فشاں کے دہانے پر قائم ہیں۔ تو ہمیں امید ہے کہ آپریشن تیز ہوگا اور صحیح جانب ہوگا۔ وہ جو جیٹ بلیک ٹیررسٹ کی ٹرم تھی ان کو ان کے منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ کل جو واقعہ ہوا ہے تبت سینٹر کے پاس بہت ہی افسوسناک اور تشویشناک ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس کے بعد اس بات کی ضرورت بھی ہے کہ ان دہشت گردوں کے خلاف آپریشن تیز سے تیز کیا جائے، اور میں امید کرتا ہوں کہ اس یہ میں آپ کا مطالبہ بھی تھا، غیر اب آپ اس کی جانبداری جی اور انصاف کے تقاضوں کو ملحوظ خاطر رکھا جائے گا۔ سر یہ بڑا اہم نقطہ ہے۔ وہ پہلے اسی آپریشن کے مرحلے میں 9-0 کی باری آ گئی، وہاں پر چھاپا پڑ گیا، جو تازہ گرفتاریاں ہوئیں 2 رینجرز کی ہلاکتوں کے بعد، اس پر ایم کیو ایم کا بڑا شدید احتجاج تھا، باقاعدہ آپ لوگوں نے ریلی نکالی۔ تو یہ قانون کے تقاضوں کے مطابق چیزیں چلیں، یہ کیسے پھر آپ کی تسلی کیسے ہوگی؟ جناب یہ ہمیں اپنے عدالتی نظام کو مزید مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، اتنا مضبوط کہ پھر وہ کسی کے انفلوئنس میں نہ آئے۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ ماضی میں تو ہمیں اعلیٰ عدالتوں سے جو کینگرو کوڈز بنتی رہی ہیں وہاں سے تو ہمیں سزائیں ہوئی ہیں، لیکن اعلیٰ عدالتوں نے ہمیں انصاف فراہم کیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں اگر اس حوالے سے ہمیں جہاں پر اعتراضات ہوں گے تو میرے خیال ہے ہمیں حق ہے کہ اس پہ ہم بات کریں۔ تو ہم امید کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ اس حوالے سے آپریشن صحیح جانب اور بڑی تیزی سے اپنے منطقی انجام تک پہنچ جائے۔ ٹھیک ہے لغاری صاحب، اب چونکہ 200 اسپیشل پروسیکیوٹرز کی تعیناتی کی بات ہو رہی ہے، خصوصی عدالتوں کی جن میں دہشت گردی کے مقدمات چلیں گے، دہشت گردی کا ایک مقدمہ ڈاکٹر عاصم حسین صاحب پر بھی ہے جس میں ایم کیو ایم کی سیاسی شخصیات بھی نامزد ہیں۔ تو ایم کیو ایم جس کے آلریڈی شکوے موجود ہیں اس کے لیے یہ ایف آئی آر اس میں نام ہونا مزید پریشانی کا باعث بنے گا، اس کا مطلب اب براہ راست تو بھی معلوم نہیں ہے کہ ایم کیو ایم کی لیڈرشپ میں سے کسی کا نام لیا گیا ہے۔ وہاں یہ کہا گیا تھا کہ کچھ تعداد تھی 2 درجن کے قریب یا 1.5 درجن کے قریب کچھ لوگوں کو وہاں پر علاج معالجہ کیا گیا جو مختلف وارداتوں میں تھے یا جن کو کہا گیا کہ سر میں اگر گوش گزار کر سکوں، وسیم اختر، رؤف صدیقی صاحب، ان کے باقاعدہ نام ہیں ایف آئی آر میں۔ ٹھیک ہے، نام ہے تو اس کے ایک پروسیس ہوتا ہے نا انویسٹیگیشن کا، انویسٹیگیشن ہوگی، انویسٹیگیشن کے نتیجے میں یہ الزامات درست ثابت ہوں گے یا غلط ثابت ہوں گے۔ اگر الزامات درست ان کو انویسٹیگیشن والوں کو لگا کہ جی ثبوت بہت ہیں ہمارے پاس، تو وہ لے جائیں گے پروسیکیوشن میں، اور پروسیکیوشن کورٹ میں لے جائے گا، کورٹ میں ٹرائل ہوگا، ٹرائل کے بعد کوئی فیصلہ ہوگا۔ تو کورٹ کا پروسیس جو ہے وہ ہونا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جو ہم ایک میرے خیال میں میڈیا میں کوئی چیز ایک فیور بن جاتا ہے کسی چیز کے بارے میں، اور پھر ہم اپنی طرف سے ہانکنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کو ہانکا لگائیں اور کیس کو اس جانب لے جائیں یا فلاں کسی اور جانب لے جائیں۔ اس کی بجائے ہم توجہ اس بات پر رکھیں کہ جب ایک کیس ہوا ہے، اس کی ایف آئی آر ہوئی ہے، اس میں کچھ لوگ نامزد ہوئے ہیں، تو ٹھیک ہے جی، جو انویسٹیگیٹر ہے وہ انویسٹیگیشن کرے، انویسٹیگیشن کرنے کے بعد وہ چالان سبمٹ کرے۔ بہت سے مقدمات ایسے ہیں جن کے کئی برسوں سے چالان تک پیش نہیں کیے گئے۔ اب 200 پراسیکیوٹر آگے ہیں تو پراسیکیوٹر کا کام چالان کے بعد شروع ہوگا، اس سے پہلے شروع نہیں ہوگا۔ اب پہلے تو چالان پیش کیا جائے۔ میرا اب بھی یہ کہنا ہے کہ انویسٹیگیشن کرنے والے وہ اپنی صحیح ان کے پاس ایسے وہ نہیں ہیں، میکینزم ایسا نہیں ہے جس سے وہ صحیح انویسٹیگیشن کر سکیں اور نتائج حاصل کر سکیں۔ نتائج یہ نہیں ہے کہ مطلوبہ نتائج حاصل کر لیں، بلکہ جو حقیقی چیزیں ہیں وہ ان کے سامنے آ سکیں۔ ہوتا یہ ہے کہ جب انویسٹیگیشن کمزور ہوتی ہے تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پراسیکیوشن والا وہ جا کر کورٹ میں اس مقدمے کو لڑنے سے ناکام ہو جاتا ہے اور وہ کیس ہار جاتے ہیں۔ تو ہونا یہ چاہیے کہ انویسٹیگیشن والے پراپر انویسٹیگیشن کریں۔ یہ بڑا اہم نقطہ ہے جی، یہ بڑا اہم نقطہ ہے خالد صدیقی صاحب۔ مجھے یہ بتائیے، جیسے لغاری صاحب فرما رہے ہیں، ایم کیو ایم کا جو شکوہ ہے بنیادی طور پر وہ یہی رہا کہ ایم کیو ایم کو مسئلے کا حصہ سمجھا جاتا ہے، مسئلے کے حل کا حصہ نہیں سمجھا جاتا ہے۔ تو سر جب تک یہ انویسٹیگیشنز پوری نہ ہوں، ایف آئی آرز میں ایم کیو ایم کا نام آتا رہے، چھاپے گرفتاریاں چلتے رہے، تو اس کا مطلب ہے یہ پھر شکوہ تو ابھی موجود رہے گا، کیونکہ ہماری انویسٹیگیشن پروسیکیوشن بڑی کمزور ہے۔ اپنا وہ رویہ نہیں بدلیں گے تو شکوہ تو موجود رہے گا۔ آپ اگر ایم کیو ایم اسپیسیفکلی سب چیزوں کو رکھیں گے تو نہ صرف ایم کیو ایم ایک سیاسی جماعت کی حیثیت سے بلکہ پوری کمیونٹی جو ہے اردو بولنے والی، وہ یہ سمجھے گی کہ شاید ان کے ساتھ تیسرے درجے کا سلوک کیا جا رہا ہے، اور یہ
دیکھیں ہم ہو نہ ہو، ایم کیو ایم ہو نہ ہو، اگر یہ معاملات اور یہ رویے اور یہ طریقہ کار موجود رہے گا، یہ احساس موجود رہے گا، تو کوئی نہ کوئی پھر اس حوالے سے احتجاج بلند کرتا رہے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خالد، میں اگر پوچھ پاؤں، یعنی آپ اعتراف کر رہے ہیں کہ ایز آف ناؤ ایم کیو ایم کو مسئلے کا حصہ سمجھا جا رہا ہے؟ جناب، جبکہ ایم کیو ایم نے پاکستان میں جو طرز سیاست پیش کی ہے، جس طرح مڈل کلاس کے نوجوانوں کو عام بستیوں سے نکال کے عام نوجوانوں کو اسمبلی میں بھیجا، یہ مسئلے کا حل ہے۔ ہم اپنی طرف سے اپنے حصے کی تبدیلی لا چکے ہیں، مسئلے کا حل بتا چکے ہیں۔ اگر ایم کیو ایم کو موقع دیا جاتا ہے، ایم کیو ایم جو پاکستان میں تبدیلی لائی ہے مڈل کلاس کے لوگوں کو، ہم پیشہ ور سیاست سے پاکستان کو نکالنے کی ہم نے جو کوشش کی ہے، ہم نے خاندانی سیاست کو جو ٹکرا کے اپنے طرز سیاست کو پاکستان میں متعارف کرانے کی کوشش کی ہے، اس کو گلے لگایا جاتا تو ایم کیو ایم پورے پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا مسئلے کے حل کو پیش کرنے کی طاقت، ہمت اور قوت رکھتی ہے۔ اس کا ایک نظریہ ہے۔ چل میں ذرا اگر تھوڑا آگے بڑھ پاؤں، یہ ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کی ایف آئی آر کا پاکستان میں اندراج، آپ کو لگتا ہے کہ جرم پاکستان میں چونکہ نہیں ہوا اس لیے شاید یہاں ایف آئی آر بھی نہیں ہونی چاہیے، یا آپ سمجھتے ہیں یہ ایک مناسب فیصلہ؟ ہم تو یہ جانتے ہیں کہ عمران فاروق بھائی کے قاتلوں کو پکڑا جانا چاہیے، اور اس میں اگر سب سے زیادہ کسی کو تشویش ہے، کسی کو انتظار ہے، وہ ہمیں کچھ بھی کر لیں، اگر وہاں نہیں کر پائے ہیں اور یہاں سے اگر قاتلوں کو سزا دینے کی وہ کوئی کوشش کر رہے ہیں، ایمانداری سے کی جائے گی تو کریں، ورنہ لاجک تو بنتی نہیں ہے۔ لیکن ٹھیک ہے، اگر سیاسی انتقام کہیں کسی کو نشانہ نہیں بنانا ہے اور خالصتاً نیت یہ ہے کہ ان کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے، تو ایم کیو ایم ان کے ساتھ ہے۔ تو خالد صاحب، اس کا مطلب ہے کہ وہ 3 لوگ ملزمان جو مبینہ طور پر پاکستانی اداروں کی حراست میں ہیں اور جن کا مبینہ تعلق ایم کیو ایم سے بتایا جاتا ہے، تو ایم کیو ایم ایک نئے پنڈورا باکس کے کھلنے کے لیے تیار ہے۔ پہلی بات تو ہم نے بڑی وضاحت سے پہلے بھی کہا ہے کہ جن لوگوں کے نام لیے جا رہے ہیں، ایم کیو ایم ان کو نہیں جانتی ہے، اور ہاں ایم کیو ایم پہ الزامات لگائے جائیں گے تو پھر ہم اگر کورٹ آف لاء میں اس کو دفاع کرنے کی ضرورت پڑی تو اس میں کریں گے۔ اگر میڈیا نے اس حوالے سے بات کی تو وہاں بھی ہم اپنا حق بجانب ہوں گے اس حوالے سے اپنا موقف پیش کرنے کے لیے۔ چلیں سر، میں اگر کوئکلی آپ سے پوچھ رہا ہوں، یہ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں ایم کیو ایم کی، جس پر اعتراض ہے، چھاپے پڑ رہے ہیں اس پر اعتراض ہے، پھر تحریک انصاف بڑی ایکٹیو ہے بلدیاتی انتخابات کو لے کر، کیمپین کو لے کر، تھریٹنڈ فیل کر رہی ہے ایم کیو ایم اپنے سیاسی گڑھ کراچی میں بلدیاتی انتخابات؟ یہ میرا خیال ہے میڈیا کراچی میں ہونے والے انتخابات کو دلچسپ بنانے کے لیے اپنے طور پر دوسرے ایم کیو ایم سے الگ ہٹ کے دوسری جماعتوں کی ہمت افزائی بھی کرتا رہتا ہے، ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہے، لیکن نتائج اب تک یہی ثابت کر رہے ہیں، حالات بھی ایسے تبدیل نہیں ہوئے کہ لوگ اپنا فیصلہ تبدیل کر سکیں۔ تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا بڑا انہونی ہونے جا رہی ہے بلدیاتی انتخابات میں۔ اس سے پہلے بھی ایم کیو ایم کے بلا مقابلہ میئر اور ڈپٹی میئر پہلی دفعہ آئے تھے، مجھے اس دفعہ پھر لگ رہا ہے۔ ٹھیک ہے نذیر لغاری صاحب، کوئکلی اگر میں آپ کا 15 سیکنڈ میں یہ تجزیہ چاہوں کہ کراچی بلدیاتی انتخابات میں آپ کو ایج کس سے حاصل دکھائی دے رہا ہے؟ کوئی ایسی بنیادی تبدیلی تو نہیں آئی ہے کہ جو پچھلے چل رہی ہے قیادت جو شہر کے اندر بڑی اکثریتی جماعت کے طور پر کر رہی ہے، اس کو ریپلیس کرنے کے کوئی عوامل موجود نہیں ہے۔ مجھے سر دست کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی ہے میں کہوں کہ جی اچھا 87 کے بعد سے لے کر اب تک جو کچھ ایم کیو ایم ریپرزینٹ کرتی رہی ہے شہر میں، کوئی ایسی ماہیتی تبدیلی آ گئی ہے، کوئی ایسی بنیادی ڈائنامک چینج آ گیا ہے کہ کوئی کرزمیٹک تبدیلی آ گئی ہے جو اس کو ہٹا کر کوئی دوسری چیز کو لے کر آئے گی، تو مجھے سر دست ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہے۔ ہاں 2002 تک تھی ایک بڑی ایک نذیر لغاری صاحب، جی بہت شکریہ نذیر لغاری صاحب اور خالد مقبول صدیقی صاحب، آپ موجود تھے۔ مجموعی طور پر کراچی کی صورتحال پر ہم بات کر رہے تھے، کوئک بریک لیں گے ناظرین، جس کے بعد آ کر بات کریں گے اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کے بعد جو منظرنامہ بن چکا ہے میئر کے انتخاب کے لیے، اس پر اسٹے ٹیونڈ۔ جی ویلکم بیک ناظرین، پنجاب کے پہلے 2 مراحل کے بلدیاتی انتخابات کے برعکس اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کے جو نتائج آئے ہیں وہ بڑے دلچسپ ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج انتخابات ہوئے 3را دن ہے، لیکن ہم پھر بھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ ہے
यकीनन यहाँ से आने वाले नताइज जिसमें किसी भी जमात को ऐसी सादा अक्सरियत हासिल नहीं है कि वो अपनी मर्जी से अपना मेयर बना सके। जो ताज़ा तरीन नताइज हैं उनके मुताबिक नून लीग इस वक्त 50 में से 19 पर बराजमान है, तहरीक इंसाफ 50 में से 17 सीटों पर बराजमान है, जबकि 13 सीटें आज़ाद उम्मीदवार जीत चुके हैं। एक सीट पर नून लीग और आज़ाद उम्मीदवार के माबैन टॉस पर फैसला होना बाकी है। तो अब यकीनन ये सियासी जोड़ तोड़ का एक माहौल यहाँ गर्म हो चुका है, जिसमें जो किंग मेकर की हैसियत है वो आज़ाद उम्मीदवारों को हासिल हो चुकी है। किस बुनियाद पर यहाँ का मेयर मुंतखब होगा, इस पर बात करने की कोशिश करेंगे। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन करें पीटीआई के शिबली फराज साहब, और उनके हमरा मौजूद हैं साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली हाजी नवाज खोखर साहब, जो कि दावेदार हैं कि इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात में जीतने वाले कम अज़ कम 11 आज़ाद उम्मीदवारों की हिमायत इनको हासिल है और 2 ऐसे हैं जिनकी तकरीबन हिमायत हासिल है। तो इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर, अगर शिबली साहब मैं आपसे आगाज़ करूँ, 17 सीटें तहरीक इंसाफ 50 में से, इस पर तसल्ली नहीं हुई सर? वो 7 सीटें मजीद आज तहरीक इंसाफ ने चैलेंज कर दी। देखिए, मकसद सिर्फ सीटों तक नहीं है, मकसद ये है कि जो भी हम तो हमेशा ये कहते आए हैं कि हमारा जो इंतखाबी अमल है उसमें बहुत सारे ऐसे ग्रे एरियाज़ हैं जिनको कि वो दुरुस्त करना चाहिए, और वो हमेशा अगर आप सही मानों में एक रिप्रेजेंटेटिव हुकूमत चाहते हैं तो उसमें यह है कि इलेक्शंस को बड़ा क्लियरली होना होगा, चाहे उसको आप एडमिनिस्ट्रेटिव लैप्सेस कह लें या उसको एक ब्लेटेंट खुली धांधली आप कह लें। मकसद उसका यही है कि ये इस गैप को जितना भी कम किया जा सके उसको हम करें। तो ये इसमें हमारी ओपिनियन है, हमारी राय ये है कि इसमें 7 यूनियन काउंसिल्स ऐसे हैं जिसमें कि हम समझते हैं कि ये इलेक्शंस के जो रिज़ल्ट्स हैं वो चेंज किए गए हैं। तो मैं अगर इसको दुरुस्त माना जाए तो 7 में से आपकी राय है कि पीटीआई को जीतना चाहिए था, नताइज तब्दील हुए हैं, तो इसका मतलब है नया मंजरनामा कुछ ऐसा हो जाएगा कि तहरीक इंसाफ 17 के साथ इस वक्त चली जाएगी उठ के 24 पर, और नून लीग 19 से आ जाएगी 12 पर। जी, तो आपको नहीं लगता पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात के नताइज के बरक्स ये थोड़ा एक ज़्यादा उम्मीद है? नहीं, उम्मीद तो देखें, हमें तो मकसद जिस तरह हमने कहा कि हमारा जो बड़ा मकसद है वो ये है कि इलेक्शंस को जितना भी फेयर एंड फ्री होना चाहिए उसके करीब ले जाना। और अगर इसमें किसी की भी ये इस बुनियाद पे नहीं है कि ये किसने सीटें जीती हैं, हम सिर्फ उन सीटों की निशानदही कर रहे हैं जिसमें कि हम समझते हैं कि इंतखाबात, अब देखें कई लैप्सेस हुए हैं, कई जगहों पे ऐसे भी हुआ है कि सुबह 5 बजे पोलिंग शुरू हो गई, 7 बजे टाइमिंग थी, इस तरह की और कई चीज़ें हुई हैं। तो देखें, ये इसमें कोई शक नहीं है कि जो लोकल बॉडीज़ के इलेक्शंस होते हैं ये चूँकि बहुत ही इनका जो दायरा होता है यूनियन काउंसिल्स का वो छोटा होता है, तो उसमें मतलब एडमिनिस्ट्रेशन बहुत कुछ कर सकती है। तो ये चीज़ जो है ना, ये आपने देखें, अगर आपने अवामी नुमाइंदे चूज़ करने हैं तो फिर अवाम तो इन शॉर्ट यहाँ धांधली हुई है 7 यूसीज के अंदर, जिसकी वजह ये। और खोखर साहब, अगर मैं आपकी जानिब आऊँ, आप तो कह रहे हैं 11 उम्मीदवार आज़ाद, उनकी हिमायत आपको हासिल है, बल्कि आपका जो मैंने अखबार में बयान देखा, आपने कहा जी मेयर और डिप्टी मेयर भी हमारा हो गया, यानी आप तस्लीम कर रहे हैं कि इस वक्त किंग मेकर आप हैं मेयरशिप के लिए। चलो, जो अल्लाह करे ऐसी सूरत हाल हो। क्यों नहीं सर, अगर आप जिस तरह कह रहे हैं। दर्ज करूँ ना जी, मेरे कहने की 2 वजूहत है। हाँ। एक ये कि जो अभी अदाद शुमार आपने पढ़ के सुनाए हैं उससे ये साबित होता है कि दोनों जमातों के पास, अगर इनको हम दुरुस्त भी तस्लीम कर लें, अक्सरियत नहीं है कि ये मेयर और डिप्टी मेयर मुंतखब कर सके, पहली बात। दूसरी बात यह है कि ये दोनों जमातें आग और पानी का मेल नहीं हो सकता, ठीक है, ये आपस में नहीं मिल सकती। हम ही जिसके साथ मिलेंगे फैसला कौन किरदार हमारा होगा। इसलिए हम कहते हैं कि ये इस चीज़ का फैसला कि मेयर कौन होगा, डिप्टी मेयर कौन होगा, ये फैसला आज़ाद ग्रुप करेगा। पीटीआई के बकौल तो 24 सीटें हैं, 7 पे उन्होंने चैलेंज कर दिया है और वो बड़े पुरुमीद हैं उनके हक में फैसला आ जाएगा। मैं गुजारिश करूँ ना जी, 24 सीटें तो इनकी नहीं है। अच्छा, 24 नहीं है? 24 में तो ऑब्वियसली नहीं है, वो तो ठीक है, ऑफिशियली रिजल्ट भी अनाउंस हो गया। ऑफिशियली जो रिजल्ट अनाउंस हुए उनमें तो उनकी 16, वो तो कह रहे हैं 7 हैं ना, हम लोग तो नहीं 7 जो है वो तो अभी एक प्रोसेस है ना जिसमें इंतखाबी धांधली इन्होंने साबित करनी है। और जो मैं अर्ज़ करूँ ना जी कि जो देहात का इलेक्शन है वहाँ तो धांधली मुमकिन नहीं है इलेक्शन वाले दिन।
ٹھیک ہے، لیکن آپ کا شکوہ رہا ہے کہ وہاں حکومتی مشینری کا استعمال ہوا ہے. میری گزارش سن لیں کہ پری پرول ریگنگ تو ہو سکتی ہے اور ہوئی ہے. اچھا الیکشن والے دن جو ہے نا جی وہ چونکہ ٹھیک ہے، میں اگر قطع کلامی ایک چھوٹی بریک لینے کا مجھے کہا جا رہا ہے، ناظرین ایک بریک لے لیں. آگ پانی تحریک انصاف اور نون لیگ ان کا ملاپ نہیں ہو سکتا، تو پھر آزاد امیدوار ان کا تو ہو سکتا ہے کسی کے ساتھ ملاپ، وہ کس کے ساتھ ہوگا؟ ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. کھوگر صاحب آپ کہہ رہے تھے کہ پری پول ریگنگ ہوئی ہے، تو یہ کس نے کی ہے پری پول ریگنگ؟ دیکھیں پری پرول ریگنگ جو ہے وہ تو حکومت ہی کر سکتی ہے نا، دوسرا فریق تو کوئی نہیں کر سکتا نا. دیکھیں جو اسلام آباد کی کانسٹیچوئنسیز ہیں، بالخصوص جہاں سے ہمارے لوگ جیتے ہیں، وہ کانسٹیچوئنسیز جو یونی کونسل ہیں ان کی حدود کئی دفعہ تبدیل کی گئی الیکشن سے پہلے. آپ ایک دفعہ ایک جگہ سے ووٹ مانگ رہے ہیں، ہفتے بعد آپ دوسری جگہ سے ووٹ مانگ رہے ہیں. یہ میں ریکارڈ کی بات کر رہا ہوں. اور پھر ہمارے چودھری حنیف جو جیتے ہیں یونین کونسل پاک پنوال سے، ان کو پہلے ڈسکوالیفائی کیا گیا، وہ ہائی کورٹ سے بحال ہوئے، اور پھر ایک دفعہ ان کو نشان دیا گیا گھوڑ سوار کا، اور الیکشن سے 3 دن پہلے آپ اندازہ لگائیں کہ بینر لگ گئے، پوسٹر لگ گئے، اشتہار لگ گئے، اور 3 دن پہلے اس کا نشان بدلا کے گوبھی کا پھول کر دیا. تو یہ جو اس طرح کے اقدامات تھے ان کانسٹیچوئنسیز میں جہاں ہمارا شروع سے ہولڈ رہا ہے، اثر رہا ہے، لوگ مہربانی کرتے رہے، وہاں تو ایسی باتیں کی گئی، اور خود ایسی حد بندی کی گئی ہے کہ جہاں سمجھتے تھے کہ ہمارا اثر ہے یا دوسری جماعت کا پی ٹی آئی کا اثر ہے، ان کانسٹیچوئنسیز کو بھی یونین کونسلوں کو دائیں بائیں. میں آپ کی بات سے اندازہ یہ لگاؤں کہ اس کا مطلب ہے کہ ذہن تو پھر آپ بنا چکے ہیں کہ آپ کو کس طرف جانا ہے. نہیں، یہ میں ابھی نہیں کہہ سکتا. میں تو دیکھیں آپ نے ایک حقیقت پوچھی ہے، تو میں نے وہ حقائق بیان کر دیا کہ الیکشن سے پہلے تو معاملات انہوں نے کوشش کی ہے. ان حقائق کی روشنی میں جی یہ پی ٹی آئی کا بھی الزام ہے حلقہ بندیوں کے حوالے سے، حکومتی مشینری کے استعمال کے حوالے، تو آپ دونوں کا بظاہر جو مشترکہ ملزم ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ اس ملزم کے حق میں آپ چلے جائیں؟ نہیں، یہ بات نہیں. دیکھیں میں ایک کوئی بگ ویٹی نہیں دیکھیں ہمارا ابھی جو ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں وہ گھروں میں بیٹھے ہیں، لوگ ان کو مبارکباد دینے آ رہے ہیں. مشاورت نہیں شروع ہوئی ابھی ہماری مشاورت نہیں شروع ہوئی. ٹھیک ہے، ہم مشاورت سے فیصلہ کریں گے، اور میں برملا کہتا ہوں ہمارے دروازے تو کسی کے لیے بند نہیں ہیں نا جی. تو سر پھر اسد عمر صاحب کل انہوں نے بڑے یقین سے کہا جی کہ ہم تو پوزیشن میں ہیں میئر اور وہ ان 7 یوسیز کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں، یا آپ لوگوں کے کسی آزاد امیدواروں سے رابطہ ہوا ہے؟ وہ تو کہنا بھی مشاورت شروع نہیں ہوئی ہے. دیکھیں ہم اپنے گروپ کی کرنے کی مشاورت تو ہوئی ہوگی. جی ہماری مشاورت ہوئی ہے، کیونکہ یہ صرف اپنا جس طرح حاجی صاحب نے کہا کہ ان کے 11 آزاد امیدوار ہیں جو ان کے گروپ سے بلانگ کرتے ہیں، تو اس کے علاوہ بھی جو انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں ہم اس پہ بھی کنسنٹریٹ کر رہے ہیں. ظاہر ہے کہ ہم ایک اوور آل اپنی پارٹی کا جو ہمارا ایک وہ ہے، جو ہماری ایک اپروچ ہے، اس میں ظاہر ہے کہ ہم نے تو یہی کرنا ہے کہ ہم نے کوشش تو یہی کرنی ہے کہ ہم حکومت بنائیں، بیکاز یہ اسی کا یہی مقصد تھا اس الیکشن کا. تو ہم تو کافی انکریجڈ اور کافی پر امید ہیں. سر وہ کیسے ان 7 یوسیز کو چھوڑ دیجئے لمحہ بھر کو جن کو اس کے علاوہ کیا آپ کے پاس وہ کون سا ٹیکٹک ہے جس کی بنیاد پر آپ یہ پر امید ہیں؟ دیکھیں ہم پر امید تو اس لیے ہیں کہ ایک تو یہ جو الیکشنز ہیں لوکل باڈیز کے، اور پھر خاص طور پہ جس میں کہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو آزاد امیدواروں کا ایک ان کا جو ریزلٹس رہے ہیں، چاہے وہ دوسرے صوبوں میں بھی ہوں یا پنجاب کے دوسرے مرحلوں میں جو الیکشنز ہوئے ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ نمبرز بنانا کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہے. مشکل اس لحاظ سے ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کے کم ہوں اور مطلب ہے کہ 5 ممبر ہوں اور آپ کہیں کہ حکومت، حالانکہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ماضی میں کچھ ہمارے اپنے صوبے میں بھی ہوا ہے کہ 2 ممبر تھے اور انہوں نے سینٹ کی سیٹ جیت لی. تو وہ اس طرح کے میں بات نہیں کر رہا، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ ہماری پوری کوشش ہے، ہم اپنی ہماری جو آئیڈیولوجیکل لمیٹیشنز ہیں ہم اس میں رہ کے کام کریں گے. ہماری جو وہ ہے، اور ہم ہر صورت
हुकूमत बनाने की मैं कोशिश नहीं मैं करेंगे। समझना चाह रहा हूं कि जो आदाद व शुमार आप बता रहे हैं, जो गुंजाइश आपके पास है वही नून लीग के पास भी है, यही गेम वो भी कर सकती है। तो मैं ये नहीं पूछता कि आप चलें कैसे बनाएंगे, नून लीग को आप सेम स्ट्रेटेजी अपनाने से कैसे रोकेंगे कि वो मेयर अपना ना बना पाए? नहीं, वो करें। देखें, ये तो होता है, ये तो इलेक्शन जिस तरह लड़े जाते हैं कि उसमें दोनों जीतना चाहते हैं, एक जीतता है। तो इसी तरह इस फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट में भी यही होगा कि वो अपनी कोशिश करेंगे, हम अपनी कोशिश करेंगे, और हम अपनी जो हमारी वो है सोच है उसके अंदर रहते हुए हमें अगर हुकूमत हमारी बन जाएगी, उम्मीद तो यही है। और अगर किसी केस में हम समझते हैं कि ये बिल्कुल इम्पॉसिबल है हमारे लिए कुछ पोजीशंस लेना, तो फिर मतलब है कि ये कोई बात नहीं है। हमने तो अभी भी हम अपोजिशन में बैठे हुए हैं, लेकिन हम कौम की डेमोक्रेसी की खिदमत कर रहे हैं। तो हाजी साहब, इस सारी सूरत हाल में तारिक फजल चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि जी 5 आज़ाद उम्मीदवारों से, तो उनकी बात भी, एक टॉस अगर वो जीत जाते हैं मजीद 20 वो हो गए और 5 आज़ाद की उनको हिमायत हासिल है उनके बकौल। नहीं, ये तो वो अभी दावा कर रहे हैं ना जी। अच्छा, वो तो एक दावा है ना। और आपको दावे में जान नहीं नजर आती? नहीं, फिलहाल तो कोई जान नज़र नहीं आती मुझे। अच्छा, देखें, अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे 10 हैं उनमें से अल्हम्दुलिल्लाह कोई 1% भी चांस नहीं फिलहाल के कोई दाएं बाएं हो। जो 11 आपके हैं उनमें से तो कोई इम्कान? तो बाकी हुकूमत है, हुकूमत यकीनन आर्म ट्विस्टिंग करती है हुकूमत, लेकिन सर मैं यही समझना चाह रहा हूँ, आपके तहफुजात मौजूद हैं, हमारे शिकवे मौजूद हैं, शिकवे भी मौजूद लेकिन हैं। इन 11 लोगों को लेके आप मेयर नहीं बना सकते, आपको 2 फरीकों में से इंतखाब करना है। करना पड़ेगा, लेकिन मैं एक बात कहता हूँ, करना पड़ेगा। मुझे आपकी बातों से लग रहा है इंतखाब तो बड़ा आसान होना चाहिए। देखिए, गुजारिश ये है ना कि हुकूमत जो है वो, मैं शिबली साहब के लिए गुजारिश करूँगा कि हुकूमत पहले ही NA-48 से हार चुकी है, वहाँ से इनका MNA है, ठीक है जी, हारी हुई है ना एक सीट। और अब हुकूमत ये कैसे अफोर्ड करेगी? वो इतना आसान ना लें PTI वाले, वो कैसे अफोर्ड करेगी वो कि मेयर भी इनका हो जाए? सर वो मेरा ख्याल है इशारा कर रहे हैं आप लोग कोई एफर्ट ज्यादा नहीं कर रहे ये हैं, भी इतना आसान नहीं है इनके लिए भी, दरवाजा सही तरह नहीं खटखटा रहे सर आप। और अगली बात जो है ना जी, बात यह है कि इन्हें ये हम ये चाहते हैं कि मेयर और डिप्टी मेयर के ओहदे हमें दिए जाएं। अच्छा, ये आपकी पहली बुनियादी शर्त है? बुनियादी शर्त है, ज़ाहिर है। यानी अब नून लीग आए या PTI आए, शर्त ये है? हमारी शर्त ये, पहली शर्त ये है। दूसरी, हम ये कहते हैं कि इस्लामाबाद शहर एक खुशहाल अमीर लोगों का शहर है, यहाँ तो कोई मसला नहीं है, न सड़क की जरूरत है, न बिजली की जरूरत है, न गैस की जरूरत है, न पानी की जरूरत है। ये बड़ा अहम नुक्ता है। हम अच्छा, मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूँ तो ये मेयर और डिप्टी मेयर जो है ना जी, ये चारों देहात से होने चाहिए। शिबली साहब, तो आप दे सकते हैं मेयर और तीनों डिप्टी मेयर दे दें? वो कह रहे हैं मसाइल देहात के ज्यादा हक भी उनका बंद, PTI दे सकती है। और देखें, इसमें कोई शक या नहीं। मैं बात अपनी मुकम्मल कर लूँ जी, फिर शिबली साहब। अच्छा, चूँकि ये इसलिए ज़रूरी है कि इस्लामाबाद के देहात का हाल पंजाब और सिंध के देहात से बुरा है, ठीक है जी। तो अगर वो कम एटलीस्ट अगर वो इस्लामाबाद शहर के हम पल्ला नहीं हो सकते तो ये वाज़े हो गया। मुझे टाइम की कमी का बताया जा रहा है, मैं चाह रहा हूँ बात रह ना जाए। तो सर आप बताएं ना, PTI है इस पोजीशन में? दे दे बिल्कुल, तीनों डिप्टी मेयर और मेयर। ये नहीं, बिल्कुल इन्हें दुरुस्त कहा है कि जो देही इलाके हैं उनके मसाइल काफ़ी ज़्यादा हैं, उनकी जो सहूलियात हैं, उनके जो पीने का पानी है और स्कूल, अस्पताल, डिस्पेंसरीज, इस किस्म की चीज़ें और जितनी भी मसले मसाइल होते हैं तो वो उसमें ज़ाहिर है कि वो पीछे हैं। लेकिन ये कहना कि अगर इस्लामाबाद के मसाइल नहीं हैं, वो अपनी जगह पर हैं। और अगर हमें देही इलाके से, यस, हमारी भी यही चॉइस होगी कि वो होना चाहिए। हमारे ये पूरे जो जब सिचुएशन सामने आ जाएगी, बिल्कुल जब ये हमारे जो, तो ये इम्कान है कि आप लोग बोलें जी हम मेयर और डिप्टी मेयर अपने सेक्रीफाइस करते हैं? नहीं, मतलब ऐसे देखें, हम तो पार्टी हैं, हम इस गेम में हैं, तो हमें जाहिर है कि हम इस तरह का तो सेक्रीफाइस नहीं करेंगे कि हम अपना चल। लेकिन ये है कि हम वो हमारा भी मेयर देही इलाके से हो सकता है, शहरी इलाके से हो सकता है, बिकॉज जनरली जो शहर में बसते हैं उनका ताल्लुक भी देहात से हो सकता है। ठीक है, शिबली फराज साहब, हाजी नवाज खोखर साहब, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हाजी नवाज खोखर साहब हमारे साथ मौजूद, और उनका ये कहना है कि हक भी देही इलाकों से जीतने वाले उम्मीदवारों का है और उन्हें उम्मीद भी है कि मेयर और डिप्टी मेयर्स इन्हीं के होंगे। अब ये सूरत हाल तहरीक इंसाफ और नून लीग के लिए आने वाले दिनों में कितनी चैलेंजिंग होगी, थोड़ा हमें और इंतजार करना पड़ेगा। एक ब्रेक लेंगे, उसके बाद अपनी अगली स्टोरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं।
वेलकम बैक। नाज़रीन, गुज़श्ता चंद हफ्तों से मीडिया हाउसेस पर होने वाले हमलों में एक बार फिर तेज़ी देखी जा रही है, इजाफा देखा जा रहा है। चाहे गुज़श्ता जुमे के रोज़ डॉन न्यूज़ की DSNG वैन में कराची पर की गई फायरिंग हो, या उससे पहले दुनिया न्यूज़ के फैसलाबाद ऑफिस पर दस्ती बम का हमला हो, या फिर गुज़श्ता रोज़ लाहौर में दिन न्यूज़ के ऑफिस पर फेंका गया दस्ती बम हो। बज़ाहिर एक ताज़ा लहर है मीडिया हाउसेस पर हमलों की, और जो ताज़ा दो वाक़यात हैं खुसूसन पंजाब में होने वाले, फैसलाबाद में दुनिया न्यूज़ के ऑफिस पर हमला, कल लाहौर में दिन न्यूज़ के ऑफिस पर, उसकी ज़िम्मेदारी एक कलअदम तंजीम कबूल कर रही है और मीडिया को बकौल इस तंजीम के जिस जुर्म की सज़ा दी जा रही है वो है जो दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन जारी है उसकी कवरेज। तो इस कलअदम तंजीम के नज़दीक ये जुर्म है मीडिया हाउसेस का, जिसकी पादाश में वो इस सज़ा के हकदार हैं। तो इस सारी सूरत हाल में बुनियादी तौर पर मीडिया को तहफ़्फ़ुज़ कौन देगा, और ये हमले बुनियादी तौर पर सिर्फ तवज्जो हासिल करने की एक कोशिश है या इससे बढ़कर कोई और वाज़ेह पैगाम देने की एक कोशिश है? इस पर बात करने के लिए मैंने ज़हमत दी है। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और मारूफ तजियाकार अवैस तौहीद साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, मुझे बताइए, मसला आप क्या समझते हैं, क्या है? सिर्फ तवज्जो हासिल करना चाहती है कोई एक आध कलअदम तंजीम, या जैसे बताया जा रहा है कि ये जुर्म है मीडिया का, एक बड़ा वाज़ेह मैसेज है जो कन्वे किया जा रहा है? देखिए जवाब, ये वार्निंग शॉट्स हैं और इनको सीरियस लेना चाहिए, हुकूमत को भी, रियासती इदारों को भी, रियासत को भी, और ख़ुद मीडिया हाउसेस के जो ओनर्स हैं उनको भी, क्योंकि जो कलअदम तंजीमें हैं इनके जिहाद, जो इनका जो सो कॉल्ड जो भी जिहाद है, इनकी जो भी लड़ाई है हमारे ख़िलाफ़, उसका जो लाजमी जुज़ है वो नशर व इशाअत है। और हमने देखा कि 9/11 के बाद से बिलखुसूस इनके बड़े बड़े मीडिया सेंटर्स, यानी कि ऐसी सेलेक्ट प्रोडक्शन जो ख़ुद TV चैनल्स नहीं करते, इनकी CDs और वो आती थी, तो ग्लोरीफाई करना तो बिल्कुल गलत है। लेकिन दूसरी बात एक है जवाब कि जो क्वेश्चनेबल है, डिबेटेबल है, कि दुनिया की बड़ी स्टोरी यहाँ की सरजमीन पे है, जो कबायली इलाकों में है, बलूचिस्तान के अंदर है, वो है वॉर एंड टेरर की। और मैं समझता हूँ कि जो सहाफ़त है और सहाफ़ी हैं वो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे, और उसकी वजह एक बहुत है कि जो पाबंदी लगाई गई है कि उन जगहों को नो गो एरियाज़ बना दिया गया है। मेरे ख़्याल में अगर वहाँ पे सहाफ़ियों को जाने दिया जाए जो, और आज़ादाना तौर पे वो अपना काम सर अंजाम दे सकें, तो उससे एक नेशनल डिस्कोर्स बनता है और वहाँ पे आपको घुटन का एहसास नहीं होता। वो आपके मेन स्ट्रीम के अंदर, रियासत के अंदर और वफाक के अंदर वो डिस्कोर्स शामिल होता है। तो मेरे ख़्याल में वो डिबेट पूरी दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट एरियाज़ को आइसोलेट नहीं करते। सिर्फ वो जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वही वहाँ पे ना हों, ना सिर्फ वो रियासती इदारों हों बल्कि सहाफ़त को। दूसरी बात अब जानिब ये है कि अब आप देखिए कि कज़गन किस तरह लगाते हैं। बलूचिस्तान हाई कोर्ट के अंदर बयान, उन्होंने एक वर्डिक्ट दिया कि जी किसी भी कलअदम तंजीम का कोई बयान ना दें आप। उसके बाद वो चैलेंज हुआ सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने 9 जराइद और अखबारात पे को सज़ा दी, पादाश उनको, कि जी ये आपने क्यों शाये किए। उन मुदीरान ने जो हाज़िरी दी, उन्होंने मौक़िफ़ ये लिया जवाब कि भाई आप हमें कुछ साल की सज़ा देंगे वो हमें कबूल है, मौत का परवाना नहीं, क्योंकि इतना इनसिक्योर है, इतना गैर महफूज है। दूसरी जानिब जो जवाब हम इससे ब्रेक से पहले भी हमारा बात कर रहे थे वो ये कि सहाफ़ियों को 2 किस्म के जो मेन प्रॉब्लम्स हैं, एक है मुलाजमत की सिक्योरिटी और दूसरा है जिस्मानी सिक्योरिटी या फिज़िकल सिक्योरिटी। उसमें मीडिया हाउसेस भी नाकाम हुए हैं कि उनको मुलाजमत की सिक्योरिटी नहीं दी गई, ना उनको ट्रेनिंग दी गई है कॉन्फ्लिक्ट एरियाज़ की, ना उनके कॉन्ट्रैक्ट जो है उनकी परमानेंट एम्प्लॉयमेंट है, ना तीसरा ये कि ख़ुद मीडिया हाउसेस इक्विप नहीं हैं कि वो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स इम्प्लीमेंट कर सकें। बहुत ही कम। ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता है। मैं अगर इस पर आपसे ये समझ पाऊँ कि इसके जवाब में जो एक रद्द-ए-अमल डेवलप होकर सामने आता है मीडिया का, वो आपको लगता है यक ज़बान होकर रद्द अमल है या वो भी एक डिवाइडेड रद्द अमल है? बिल्कुल डिवाइडेड है, मुनक़सिम यूनियन है, वो प्रोफेशनल उनकी अप्रोच में कहीं ना कहीं कमी है, इस वजह से वो अपना केस प्ली नहीं कर सकते। दूसरी जानिब आप देखिए कि जो PBA है, जिनको इन सारे ये जो आपने दुनिया न्यूज़ पे फैसलाबाद के अंदर, फिर लाहौर में कल दिन, और ख़ुद डॉन न्यूज़ की DSNG को जिस तरीके से अटैक किया गया है, उससे पहले जियो एक्सप्रेस, तो ये जो तवातुर से हो रहे हैं, एयरवाई पे भी माजी के अंदर DSNG पे अटैक हुआ है, उनके रिपोर्टर्स ने भी जाने दी हैं, तो ये जो है हम महज इत्तफाक ना समझें, एक स्पैरेडिक ना समझें, अगर इसको एक सीक्वेंस में देखें तो बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक है
PBA نے ابھی تک اس پہ ایمرجنسی کوئی میٹنگ کال نہیں کی, اس پہ اپنا لاہ عمل وہ بیان کریں. پیمرا جو ہے وہ آئے, صرف مذمتی بیان کہیں حکومت کی جانب سے نہ آئیں, وہ آ کے ایک جگہ پہ بیٹھیں اور کہیں کہ یار یہ جو آپ میڈیا ہاؤسز ہیں اس کے اندر آپ نے فائر ایگزٹ نہیں دی, کتنے سیکیورٹی لوگ ہیں, کہاں سیکیورٹی کیمراز ہیں یا نہیں ہیں, جو باہر سے کال ہوتی ہے وہ ریکارڈ ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے, جو آپ کے رپورٹرز DSNG اور جو باہر جاتی ہیں. اب آپ دیکھیں نا DSNG جو فیلڈ میں جاتی ہے جس کے اندر سیٹلائٹ انجینئر بھی ہے, کیمرہ مین بھی ہے, وہ بیچارے بہت زیادہ تھریٹ کے اندر ہیں. اور سارے میڈیا ہاؤسز اب تک ایک پیج پہ نہیں ہوئے کہ بھائی ان رنگوں کو, ان مارکیٹنگ گمک کو اس کانفلکٹ زون کے اندر اس کو ہٹا دیں. بہت شکریہ اویس فیصل. ناظرین, لب لباب گفتگو کا یہ ہے کہ ان سارے جو تھریٹس ہیں, جو حملے ہیں, ان کو کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے, اور اس میں ایک بنیادی قدم یہ ہو سکتا ہے کہ جو ایک امپیونٹی کا کلچر ہے, سزا نہ ہونے کا حملہ آوروں کو, اس کو ختم ہونا چاہیے, سزائیں ہونے چاہیے, ملزموں کو ڈھونڈا جانا چاہیے. ایک ہی جرنلسٹ کا ہوا ہے, دیکھیں جواز, سوری آپ کی بات جی ہاں, یہ ہمارے یہاں مثال بہت بری ہے, 100 سے زیادہ. اور ہم تو کہہ رہے ہیں کہ لیجسلیشن بھی ہونی چاہیے, پروٹیکشن بل جو ہے وہ جرنلسٹوں کی سیکیورٹی کے لیے بننا چاہیے. بہت سارے ممالک میں ہے, میکسیکو میں ہے, کولمبیا میں ایک زمانے میں ہوا تھا, سسلی کے اندر جب مافیاز تھے وہاں پر تھا, وہاں پہ تو ججز ماسک پہن کر ہوتے تھے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم اس ریاست کی اور اس بقا کی جنگ جو ہے ہم لڑ رہے ہیں, ہماری جدوجہد انتہا پسندی, شدت پسندی کی ہے. اگر اب ہمیں تحفظ نہیں دیں گے تو سماج کیسے پرورش پائے گا, کیسے پروان چڑھے گا؟ کیونکہ دو ہی ہیں, آزادی صحافت, فریڈم آف ایکسپریشن, آزادی اظہار, اور رول آف لا. تو وہ تو آپ برقرار رکھیں. اس کو اگر برقرار رکھنا ہے تو یہ بنیادی اقدامات تو ناظرین لازمی کرنے ہوں گے. اسی اہم نوٹ پہ ناظرین پروگرام کا اختتام کریں گے. کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ.